अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन बकौल हबीब जालिब और सब भूल गए हर्फ़े सदाकत लिखना, एक रह गया काम हमारा ही बगावत लिखना, लाख कहते रहे यूँ ना लिखना वो ना लिखना, और हमने तो सीखा ही नहीं प्यारे बा इजाज़त लिखना। जी नाज़रीन, आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसी ही हमाजहत शख्सियत से करेंगे जो कि हमारी कंट्री, हमारे पंजाब, हमारे लाहौर की स्पिरिट और हमारे सोल को बहुत अच्छे से जानते हैं। उनके साथ हम एक्सप्लोर करेंगे अपने लाहौर को और जानने की कोशिश करेंगे व्हाट काइंड ऑफ पॉलिटिक्स इज गोइंग ऑन इन लाहौर। और ये मकबूल जान साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। और ये साहब, और ये सब, अगर आपकी शख्सियत को देखा जाए, आपके अभी तक के जितने काम आपने किए, आप साहिब किताब शायर, आप अदीब, आप नाक़िद, उसके अलावा आप ऑन द टॉप ऑफ इट सिविल सर्वेंट। तो हाउ इज इट, ये मतलब ये जर्नी कैसी रही आपकी लाइफ की कि आप सिविल सर्वेंट भी हैं और नाक़िद भी हैं और बागी भी हैं? मैंने जब पहला ड्रामा लिखा था पाकिस्तान टेलीविजन के लिए, एक सिंगल फैक्टर प्ले लिखा था, तो मेरे दोस्त होते दिलदार प्रेस भट्टी, तो उन्होंने मुझे बुलाया इंटरव्यू के लिए। तो मुझे उन्होंने कहा कि देखें आप ड्रामा भी लिखते हैं। तो मैं सिर्फ ड्रामा और शायरी, ड्रामा लिखता था, शायरी करता था। तो अब ये इतने साथ आप डिप्टी कमिश्नर भी हैं, आप ये हैं, आप वक्त कैसे निकाल लेते हैं? तो मुझे कैसे निकाल लेते हैं, हिम्मत कैसे निकालते हैं? दूसरी बात हिम्मत तो बात की बातें आ गई। तो मैंने उन्हें जवाब दिया, मैंने कहा कि आपने उससे कभी नहीं पूछा जो 6 घंटे ब्रिज खेलता है, उससे कभी नहीं पूछा जो पूरी रात जो है वो बैठ के तो गप्पे लगाता रहता है, जो टेनिस खेलता है, जो पोलो खेलता है, जो और काम करता है। मैं वक्त चोरी करता हूँ। मतलब सारा यह है कि आपको जब कोई काम क्रिएटिव करना होता है तो आप उसको सेक्रीफाइस करते हैं अपने बाकी एक्टिविटीज। लेकिन वो तो है ना कि आप डिजायर भी हो, आपके अंदर लिखने की कोई वो ख्वाहिश भी हो। सरकारी अफसरों ने तो जल्दी से घर आना होता है, 2 बजे के बाद कैलूला करना होता है, शाम को क्लब जाना होता है, तो वो ये नॉर्म्स ऑफ सर्विस हैं, ये आपको छोड़नी पड़ती। असल में लिखना जो है ना वो आप बंदे को लिखवाता है। अगर वो सच्चा अदीब है तो रुक नहीं सकता, वो उसको फोर्स करता है, जिसके अंदर जितनी फोर्स होगी वो बाहर आती है। अच्छा, और ये सब बाकायदा आगाज से पहले प्रोग्राम के आप अपना एक शेर सुनाइए जो आपका अपना पसंदीदा हो। मेरा पसंदीदा शेर बहुत मुश्किल सा सवाल है। हाँ। लेकिन आज के दौर के हिसाब से मुझे जो अपना बहुत शेर लगता है ठीक, कि ये हब से मुस्तकिल टूटे, ये हब से मुस्तकिल टूटे, किसी सूरत हवा आए, कहीं से गुंग बस्ती में कोई संगे निदा आए। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। चलिए, बस्ती का जिक्र होता है तो हम लाहौर से बात शुरू करते हैं। आजकल लाहौर की नोक पलक संवार रहे हैं आप, इसका फेस लिफ्ट, कॉस्मेटिक सर्जरी कर रहे हैं, उसके बारे में हमारे नाज़रीन को बताइए वो क्या है? कॉस्मेटिक सर्जरी तो शायद शुरू होगी बात में। आजकल तो हम सिर्फ ये देख रहे हैं कि लाहौर के साथ जुल्म कितना हुआ है और किस किस ने किया है और कहाँ कहाँ से हुआ है। क्या ये बात कभी आएगी सामने, लिखेंगे आप, लोगों को बताएंगे कि क्या हुआ हमारे शहर? लाहौर शहर के साथ शदीद, जिसे कहते हैं कि जो हिंदी का लफ्ज़ बलात्कार बहुत सही इस पे फिट होता है लाहौर शहर के ऊपर, इसकी मॉन्यूमेंट्स के ऊपर। ये जहाँ आप खड़ी हैं ये जगह, शाही किला और बाकी सारे, कोई ऐसा शख्स नहीं था मुगलों के बाद, इंक्लूडिंग अंग्रेज, कि जिन्होंने इस शहर को मुकम्मल तौर पे इसका हुस्न तबाह करने की बर्बाद न किया। ये लाहौर फोर्ट जो है, इस लाहौर फोर्ट का जो दीवाने आम आप देख रहे हैं, ये इसको अंग्रेजों ने एक अस्पताल में तब्दील कर दिया था। इसकी सारी छतें वतें उठा दी थी। शीश महल जो उनकी छावनी थी, उनके नजदीक शायद खिदमत खल्क ज्यादा जरूरी है। नहीं, वो उनकी अस्पताल था उनके अपने सिपाहियों के लिए। शीश महल उनकी छावनी थी, जो वर्ल्ड बिगेस्ट जो पिक्चर है आपकी, उसकी वॉल जो है, वो वॉल जो है उसके साथ साथ उन्होंने ऑयल गोडाउन लगाया था और दुनिया की बेहतरीन टाइल मोज़ैक पेंटिंग तबाह हो गई थी। जो शीश महल है इसके नीचे एक बहुत बड़ा समर पैलेस है जिसके अंदर खूबसूरत फ्रेस्को पेंटिंग है जो हमने बाद में रिस्टोर की थी। उसके अंदर उनके विस्की के गोडाउन होते थे। ये सूरत हाल थी। ये जो आपको हजूरी बाग नजर आता है, ये जहांगीर के मकबरे के ऊपर एक बहुत खूबसूरत जगह थी और 5 और मुख्तलिफ किस्म के ऐसे मकबरे थे जिनसे पत्थर उठाया गया और जहाँ हजूरी बाग जो रंजीत सिंह ने लगाया। अच्छा। ये जो आपको यहाँ पर जो जिसमें कुरान पाक रखा हुआ है चेयरिंग क्रॉस के ऊपर, ये जो बहुत खूबसूरत सा ये परवेज एक शहजादा होता था, उसका मकबरा था। उसका मकबरा उठा के यहाँ अपना मलका विक्टोरिया का बुत लगा दिया और उसके बाद कहा कि ये सब इतना जुल्म हुआ। ये सिर्फ लाहौर के साथ नहीं, उन्होंने पूरे इलाके, ताजमहल के साथ जो उन्होंने किया, आगरा के फोर्ट के साथ जो उन्होंने किया, वो बाद में कहीं मार्शल आ गया तो उसको ठीक ठाक करने की कोशिश की, लेकिन बुनियादी तौर पर फिर उसके बाद हम जब आए है ना। अच्छा, यहाँ पर थोड़ा सा माज़रत साथ इंटरप्ट करूंगी कि एक कंफ्यूजन है, लाहौर पे ज्यादा जुल्म या ज्यादा बर्बादी अंग्रेजों ने लाई या सिखों ने? बुनियादी तौर पर अंग्रेजों ने ज्यादा लाए। अंग्रेजों ने ज्यादा बर्बादी, तो उसमें रहते थे। शीश महल जो था ये रानी जिंदा का घर था। अपना घर तो कोई तबाह नहीं करता, लेकिन जब उसमें लड़ाई हुई ना आपस में, जब खड़क सिंह और उसकी, जब
فوج نے پہلی دفعہ برصغیر میں جی جی فوج نے پہلی دفعہ اپنا ملک فتح کیا تھا اور وہ رنجیت سنگھ کے زمانے میں کیا تھا. یہ روایت وہاں سے پڑی. اچھا بڑی بری روایت تھی. تو سکھ دو حصوں میں تقسیم ہو گئے تھے, ایک سندھنا والا تھے اور ایک گورکھا. اور گورکھے جو تھے وہ چلے گئے تھے فوج کے پاس کہ یہ غدار ہو گیا ہے. تو فوج نے اپنا ملک خود فتح کیا تھا لاہور, اور کہا تھا ہماری مرضی کا وزیر اعظم ہوگا اور ہم بتائیں گے غدار کون ہے, محب وطن کون ہے. یہ تو سنی کہانی لگتی ہے, لگتا ہے آج بھی یہی کہانی یہ 2 اختیار پہلی دفعہ فوج کو اس وقت حاصل ہوئے ہیں. ہر دور کی کہانی. اور رنجیت سنگھ 10,000 سالہ تاریخ میں پہلا بادشاہ ہے نون تاریخ میں جس نے کوئی سول ایڈمنسٹریشن نہیں بنائی تھی. فوج کو بھیجتا تھا جاؤ یہ کام کر کے, اور لا اینڈ آرڈر بھی تم ٹھیک کرو, رٹ بھی تم قائم کرو اور یہ کرو. تو یہ روایت وہاں سے چلی آ رہی ہے اور ہم ابھی تک قائم رکھے ہوئے ہیں. اچھا چلیے, اب آپ یہ بتائیے کہ آپ کا کیا کنٹریبیوشن ہے. آپ نے ابھی ایک چیز کو ٹیک اپ کیا ہے, برباد ہے, مسئلہ ہوا ہے, بالکل مولسٹڈ ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ ایک تو سب سے پہلے میں 3 سال 3.5 سال میں نے آثار قدیمہ جو تھا یہ بہت بری حالت میں, اس میں ہم نے لاہور فورٹ اور شالامار کے 30 کروڑ روپے کے پروجیکٹ شروع کیے. ویسے یہاں تو لگتا ہے لگے ہوئے ہاتھ کسی کے, کسی نے کچھ کیا ہے. ہو رہا ہے یہ 8 سال کا پروجیکٹ, ایسا سناروں والا کام ہے, لوہاروں والا کام نہیں ہے. لیکن لاہور وال سٹی کا جب پروجیکٹ بن رہا تھا تو اس وقت میں اس میں تھا, پھر میں ایران چلا گیا. تو میں ان کو مشورے دیا کرتا تھا. لیکن اب چونکہ میرے پاس آیا تو میں 2 چیزیں بنیادی طور پر لاہور کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں. ایک تو بنیادی طور پر سب سے پہلا کام یہ ہے کہ لاہور کے ارد گرد جو وال کے ساتھ جو پارک ہے, سرکل پارک, اس کو بحال کر دیا جائے. لاہور دور سے نظر آئے, اس کے دروازے دور سے نظر آئے, اس کی دیوار دور سے نظر آئے, اس کے علاقے دور سے نظر آئے, اور اس کو ایکسس خوبصورت ہو. جب تک آپ اس کو وہ پارک بحال نہیں کرتے, اور اس پارک میں آپ دیکھیں 90% انکروچمنٹ سرکار کی. واسا کا دفتر بنا ہوا ہے, گریڈ اسٹیشن بنا ہوا ہے, اسکول کھلا ہوا ہے, مسل کمیٹی والا کا دفتر بنا ہوا ہے, گوڈاؤن بنا ہوا ہے, یہ بنا ہوا ہے, وہ بنا ہوا ہے. گالیاں عوام کو دیتے ہیں کہ ان کی دکانیں ہیں. ان کی دکانیں صرف 10 سے 15% حصے کے اوپر ہیں, باقی سب سرکار کی انکروچمنٹ ہے. آپ وہاں سے شروع ہو جائیں. لیڈی میکلیگن ہاسپٹل سب سے پہلے انگریز نے انکروچمنٹ کی اس پارک میں. لیڈی میکلیگن ہاسپٹل بنایا اس لیے کہ بادشاہی مسجد کا وہاں سے سب سے خوبصورت ویو تھا وہ خراب ہو جائے. اس کے بعد پھر آگے چلتے جائیں. پہلے تو ہم اس کو آج کل اس پہ کام ہم کریں لیں گے اس کو, مطلب اتنا پرانا اسٹیبلش. دیکھیں ایک پہلا اس کی قیمت بہت دینی پڑی ہے. شیرا والا گیٹ کے اندر ایک گریڈ اسٹیشن تھا جو وہ لوگ بنا رہے تھے, ٹھیک ہے. اس گریڈ اسٹیشن کو شفٹ کرنے کے لیے ہمیں تقریباً 16 کروڑ روپے کی زمین خریدنی پڑ رہی ہے. لیکن باہر وال سٹی سے باہر ہم خرید رہے ہیں, اس لیے یہ 16 کروڑ روپے کوئی چیز نہیں ہے. لیکن بنیادی طور پہ دیکھیں لاہور کو خوبصورت بنائیں گے تو لاہور میں لوگ آئیں گے. صوبہ بازار ہے, صوبہ بازار میں بہترین قسم کی آپ کو مل جاتے ہیں اپنا یہ جو جیولرز. ہر بندہ اپنی بیٹی عمارت جو ہے اپنی بیٹی کی شادی کے زیور بنانے وہاں جاتی ہے. لیکن کیسے جاتی ہے؟ رکشے پہ جائے گی, ٹیکسی پہ جائے گی, پرانی گاڑی لے کے جائے گی, کہیں گاڑی لگنا یا چوری نہ ہو جائے, جب دھماکہ نہ ہو جائے. آپ اس کو ڈائریکٹ ایکسس دے دیں, بہترین قسم لوگ وہاں جائیں گے. ٹھیک, میں ایک صرف اس کی فوڈ اسٹریٹ کی مثال دیتا ہوں. فوڈ اسٹریٹ جو تھی, یہ فوڈ اسٹریٹ میں یہاں ردی والے تھے, یا بوتلیں بکتی تھی پرانی, یہاں ہارڈ ویئر والے تھے, ایک سردار کی مچھلی ہوتی تھی اور 2 دکانیں اور تھیں, ایک دودھ دہی والا تھا اور ایک پان کی دکان تھی. آج وہاں کسی کو آپ کہو نا کہ فوڈ اسٹریٹ کو خراب کرو, تو کہے گا نہیں, اس لیے کہ کراچی سے بندہ چلتا ہے کہتا ہے میں فوڈ اسٹریٹ پہ کھانا کھاؤں, ٹھیک ہے, پشاور سے چلتا ہے کہتا ہے فوڈ اسٹریٹ پہ کھانا. آپ لاہور کو اتنا خوبصورت بنا دیں. میں آپ خواتین کے ساتھ سے بات کرتا ہوں, ایک شیخو پورے کی گلی ہے, اس گلی میں کم از کم 250 دکانیں خسوں کی. اتنی ویرائٹی کہیں نہیں ملتی, لیکن اس تک آپ کی روڈ ایکسس ٹھیک ہو جائے, پورا لاہور وہاں خود سے خریدنے جائے گا. صحیح بات ہے. اچھا, یہ ساری چیزیں نظریاتی ہیں, آئیڈیولوجیکل ہے, آپ بہت نظریاتی آدمی, آپ کو پڑھو تو لگتا ہے کہ آپ کا ایک ویژن ہے. لیکن گراؤنڈ پر بڑا کچھ فرق ہوتا ہے, ریالٹیز بہت فرق ہوتی ہیں, سیاست بہت فرق ہوتی ہے. تو اس کو کیسے مینیج کریں گے؟ ایک دو چیزیں پبلک کو پہلے ابھی آپ نے بات کی سرکاری قبضے, یہیں سے بات شروع کرتے ہیں. سرکاری قبضوں کا کیا کریں گے؟ آپ کو کون ہٹانے دے گا؟ میں نے ابھی 1 مہینے لڑائی لڑی نواب ڈاک کے ساتھ. آپ کی عادت ہے, پھر آپ کی پوسٹنگ ہو جاتی ہے. لیکن لڑائی لڑی. میں جب آرکیالوجی میں آیا تھا تو آپ کا سب سے بڑا آئیکن جو ہے نا وہ ہے لاہور کا عالمگیری گیٹ, جس کو ہر نوٹ پہ بھی لگاتے ہیں آپ, ہر لاہور میں لگاتے ہیں. اس کے سامنے وابڈا کے تار, لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ عالمگیری گیٹ کی تصویر ہے, اور وہ عالمگیری گیٹ کے سامنے وابڈا کے تار گزر رہے تھے. جب میں نے اس کو تار کو ہٹانے کی کوشش کی تو پہلا جب وابڈا کے ساتھ ہوا تو اس نے کہا میں تو گورنر ہاؤس میں بھی کھمبے لگاتا ہوں, یہ کون سی جگہ ہے؟ دین آئی ڈیڈ اٹ. آج آپ کو عالمگیری کون صاحب تھے؟ وہ بھی تھے, چھوڑ دیں, بتا دینا, گزر گئے, اب تو چلے گئے, اب تو رہ نہیں, اب نہیں رہے. مشرف صاحب کے مانا اس زمانے میں آپ ایک اور بڑا مزدار بات ہوئی تھی کہ ایک صاحب آئے وہاں پر, میرے پاس ایک فوج صاحب سے بہت بڑے عہدے کے جرنیل تھے. انہوں نے کہا جی یہ فیصلہ ہو گیا ہے 2 بڑوں کے درمیان کہ جی علامہ اقبال کا مزار گرا کے بڑا کر دینا.
मैंने कहा क्यों? उन्होंने कहा जब चाइनीज प्रेसिडेंट आया था तो प्रेसिडेंट और चाइना का प्रेसिडेंट तो अंदर चले गए थे, मैं बाहर धूप में खड़ा रह गया। क्या बात है? फैसला इस बात पे हो कि मैं धूप में खड़ा रह गया था, इसलिए इकबाल का मैंने कहा देखो ये नवाब बहादुर जंग ने बनाया है और ये उस फसाद के अंदर ऐसा फिट है, ऐसे लगता है कि उसका पार्ट उसी का हिस्सा है, यहाँ मज़ार नहीं बन सकता। और तुम्हें पता है कि मैं इसका कस्टोडियन, इसमें उनको जरा सा ठटके और मैंने नहीं बनने। तो उन्होंने इसको अना का मसला नहीं बनाया कि भाई अगर किसी ने कहा है तो अब हम करके दिखाएंगे। एक ये साइकिल है हमारे यहाँ। लेकिन मैं आई कुड हैव गॉन टू द प्रेस। मेरे लिए मिस्टेक इस बात पे डरते हैं कि मैं बड़बोला किस्म का आदमी हूं, मैं अखबार में आ जाता हूं। ठीक है, तो फिर अब मुझे ये बताइए कि ये तो चले एक हो गया वाक़या, अब अगर आपको यही वॉल सिटी के गेट जब इतने सारे 90% सरकार के कब्जे हटाएंगे, कैसे आपको नाज़िम जीने देगा, आपको वासा जीने देगा, आपको बाकी ये लोग जीने देंगे? एक कानून यहाँ पर तो औरिया साहब, यहाँ पर तो अगर किसी सरकारी स्कूल का प्रिंसिपल बदलना तो उसके लिए भी MNA साहब की इंटरफेरेंस होती है, आप उसे सफाई हस्ती से मिटाना चाहते हैं? मैं एक तो बात यह है कि मैं दोनों एक MNA और दोनों MPs हैं, उनको आज साथ लेके, और डब्बी बाजार के जो ताजिर हैं उनके, आज अभी कभी डब्बी बाजार में जाए ना तो आपको डब्बी बाजार में वो पर्दे नजर नहीं आएंगे। अभी हमने काम शुरू नहीं किया, आज वहाँ पर वो ग्रीन रंग के उन्होंने ताजरान ने मिल के ना वो एक बहुत से खूबसूरत से शेड बनाए हुए हैं और डब्बी बाजार खुल गया है। अच्छा। ये उन्होंने खुद किया है, अभी हमने प्रोजेक्ट शुरू नहीं किया, सिर्फ हम वहाँ पब्लिक के साथ जा रहे हैं कि आपके लिए कितना फायदेमंद चीज। वॉल सिटी बना पाएंगे? आपके रास्ते में क्या क्या मुश्किलात आएंगी? ये हमारे नाज़रीन को बताइए। मुश्किलात तो बहुत आएंगी, मसलन पब्लिक मतलब मुश्किलात ये आएंगी कि लोग ये समझेंगे कि हमें हटाया जा रहा है। एक तो बात मैं बड़ी वाज़ेह करना चाहता हूँ कि हम किसी को हटाएंगे नहीं जब तक उसके दुकान, आपके कहने से क्या होता है, जब तक उसका घर, उसका दुकान बुलडोज कर देते हैं। मैंने बाकायदा एक रीसेटलमेंट टीम बनाई है कि जो सबसे पहले जिस बंदे की दुकान गिरानी चाहेंगे हम, उसकी जब तक दुकान नहीं बनेगी वो उस दुकान से नहीं अगर वो जो आपने अप्रूव कराया वो किसी जाले किसी मतवाले को मिल गया, उसकी जगह रिप्लेसमेंट, जब तक तो मैं हूँ, जब तक तो मैं हूँ तो जाले मतवाले को नहीं मिलता, ये मेरी पब्लिक इंश्योरेंस है। हाँ, मैं चला जाऊँ तो मैं उसकी जिम्मेदारी नहीं लेता। लेकिन क्या पता चलता है आपको, आप किसी जगह एक रहते ही नहीं, आप तो इतनी जगह बदलते हैं पता ही नहीं चलता। देखें, दुआ करें ना मेरे लिए। वो तो लोग करेंगे ना दुआ आपके लिए। और ये सब यहाँ एक ब्रेक लेंगे हम छोटा सा। जी नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और अपने लाहौर की कुछ बातें और भी करेंगे।